बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब पर सलामती हो और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें कि आपने माशाअल्लाह माह रमज़ान में इस मुबारक महीने में बहुत सारी इबादत जहाँ हम करते हैं, एक बहुत ही बेहतरीन इबादत की है, एक बहुत ही बेहतरीन टास्क और काम का सब हिस्सा बने हैं और वो है कुरान को समझना। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में फरमाया, खुद फरमा दिया, वलक़द यस्सरनल कुरआना लिज़िक्र, और अलबत्ता यकीनन कुरान को आसान बनाया गया है। कुरान आसान है समझने के लिए, याद करने के लिए। माशाअल्लाह। इसी ज़मन में हम सब कोशिश करते हैं कुरान को समझने की, और हमारे बहुत ही मोहतरम जो असातिज़ा कराम हैं या उलमा हैं, जिन्होंने अपनी अनथक मेहनतों से इस कुरान को समझने के लिए इसको कई कोर्सेज़ में डिवाइड किया है, जिसमें से पहला कोर्स हम समझ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उसका पहला निस्फ़ मुकम्मल कर चुके हैं, बल्कि उससे भी एक चैप्टर ज़्यादा। कुल चैप्टर 20 हैं, जिनमें से 11 असबाक हमने कामयाबी से मुकम्मल किए हैं। क्योंकि हम कोर्स के मिड में हैं, दरमियान में हैं, तो अब मिड क्विज़ तो बनता है, और मिड क्विज़ की रिवीजन के लिए, दोहराई के लिए आज हम यहाँ मौजूद हैं। और ये जो लफ्ज़ आपको स्लाइड पर नज़र आ रहा है, आदा, इआदा एक्चुअली दोहराई को ही कहते हैं, मीन्स रिवीजन, रीइंफोर्समेंट। ठीक है, ओके जी। तो इंशाल्लाह आज 1 घंटे में हम पहले 11 असबाक की दोहराई करेंगे। आप सबके लिए ज़रूरी है कि पूरी तवज्जो से यहाँ मौजूद रहें, और जहाँ-जहाँ ज़रूरत हो वहाँ आपने इसमें पार्टिसिपेट करना है। ठीक है, तो आइए कुरान समझते हैं आसान तरीके से। सबसे पहले बात होती है तारुफ की, तो ये ऐसा कोर्स है जिसको मज़ीद कुरान को आसान समझने के लिए ख़ास तौर पे तैयार किया गया है, जिसके ज़रिए से कुरान को समझना आसान है और इंतहाई तेज़ तरीन तरीके से हम सीख रहे हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, सिर्फ़ 11 घंटों में, 11 क्लासेज़ में हम 30,000 से भी ज़ायद अल्फ़ाज़ कुरान के सीख चुके हैं। तो ये बात साबित हो चुकी कि ये कोर्स इंतहाई तेज़ और आसान तरीका है, माशाअल्लाह। कोर्स के मकासद क्या हैं? पहला मकसद ये है कि कुरान समझना हमारे लिए आसान हो जाए। दूसरा मकसद ये है कि नमाज़ जो हम दिन में 5 बार अदा करते हैं, वो हमें समझ आने लगे। तीसरा मकसद ये है कि नमाज़ हमारे लिए पुरतासीर हो जाए, मौसर, इफ़ेक्टिव। यानी जब हम नमाज़ अदा करें तो हमें हमारी तबीयत पर, हमारी रूह पर, हमारे ज़मीर पर उसका असर हो। चौथा मकसद ये है कि कुरान के साथ हमारा ताल्लुक, कनेक्शन पैदा हो और कायम रहे। पाँचवां मकसद ये है कि नेक अमाल की तरगीब मिले। और छठा मकसद ये है कि इसके ज़रिए से हम, ये एक एक्स्ट्रा फ़ायदा है कि अरबी बोलचाल के बहुत से आसान जुमले हमें बोलने आ रहे हैं। बेशक ये भी ऑनर है कि हम अरबी ज़ुबान में आपस में बात करें, जिस ज़ुबान में अल्लाह सुब्हानहू तआला और हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपस में हम कलाम हुआ करते थे। सुभान अल्लाह। ठीक है, और इन अरबी बोलचाल का, इनको सीखने का असल मकसद दरअसल कुरान ही को सीखना है। तो ये 6 मकासद ज़हन में रखते हुए माशाअल्लाह हम चल रहे हैं। इस कोर्स में जो टोटल, अगर हम पॉइंट्स में, नुकात में डिस्कस करें, तो ये सब चीज़ें हैं जिनमें से बहुत सी चीज़ें हम समझ चुके हैं, बहुत सी अगले हिस्से में समझेंगे। जी, तकबीर के बाद नमाज में जो पहली दुआ, पहला ज़िक्र किया जाता है, वो है सना। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सुब्हानका 2 हिस्से, पाक है तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व बिहम्दिका, व बिहम्द का 4 हिस्से, और तारीफ है तेरे लिए, व तबारका, व और तबारका 2 हिस्से, और बरकत वाला है, इस्म का, इस्म एंड का 2 हिस्से,
तेरा नाम, व ताला, वा और ताला बुलंद वाला है, दो हिस्से। जद्दू का, जद का मतलब है बुजुर्गी, का तेरी, तेरी बुजुर्गी। वा और ला नहीं, इलाह माबूद, और नहीं माबूद, नहीं कोई माबूद, गैरुक गैर सिवाय का तेरे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कोशिश की है कि मुख्तसर वक्त में टुकड़ों के साथ आपको मैक्सिमम वर्ड्स उनकी दोहराई करवा दूं। तफसीलन समझने के लिए डेफिनेटली आप जो पहले वाली रिकॉर्डिंग्स मौजूद हैं आप उनको देख सकते हैं। सूरतुल फातिहा हमारे सामने स्क्रीन पर है और हम इसको तर्जुमा करते हैं। अऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाहि अल्लाह की, मिनश शैतान, शैतान से, अर्रजीम जो मरदूद है, बिस्मी नाम से, अल्लाह अल्लाह के, अर्रहमान जो मेहरबान है, बहुत ज्यादा शदीद रहम करने वाला है, अर्रहीम जो रहम करने वाला है, मुसलसल रहम करने वाला है, अल्हम्दु तमाम तारीफें और शुक्र, लिल्लाही लिए हैं, अल्लाह अल्लाह के, रब्बी जो रब है, आलमीन तमाम जहानों का, अर्रहमान बहुत ज्यादा मेहरबान, अर्रहीम मुसलसल रहम करने वाला है, मालिक यौमिद्दीन मालिक है यौम दिन का, अद्दीन बदले के, इय्याका सिर्फ तेरी ही, नाबुदु हम इबादत करते हैं, व इय्याका और सिर्फ तुझ ही से, नस्ताइन हम मदद चाहते हैं, इहदिना हमें हिदायत दे, अस्सिरात रास्ते की, अलमुस्तकीम सीधे, सिरात रास्ता, अल्लज़ीना उन लोगों का, अनअमता तूने इनाम किया, अलैहिम जिन पर, गैरिल मग़ज़ूबी ना के उनका जिन पर गज़ब किया गया, अलैहिम उन पर, वला और ना, ज़ालिम अज़्ज़ालिम जो गुमराह हुए। सुभानअल्लाह। सूरतुल फातिहा जिसको हम अच्छे से कोर्स के पहले 4 अस्पाक में सीख चुके हैं, आज हमने उसको एक ही स्लाइड में दोहराया है। सूरतुल फातिहा क्या है, अगर इसको हम देखें, खुलासे की बात करें, समरी की बात करें, ये हिदायत की दुआ है, यानी सीधे रास्ते पर चलने की हिदायत। अजान, अजान क्या है? दिन में 5 बार अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने बंदे के साथ, बंदे पर फर्ज कर दिया कि आकर मुझसे मुलाकात करो, यानी नमाज के लिए आओ। तो इस मुलाकात की एक खास पुकार, ऐलान, उसको अजान कहा जाता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर 4 बार कहा जाता है, जिसका मतलब है अल्लाह सबसे बड़ा है। अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन के ला नहीं, इलाहा माबूद, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के, अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन के ला नहीं, इलाहा माबूद इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन्न के मुहम्मदन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं। और सेम स्टेटमेंट यहाँ पर दोहराई जा रही है। हय्या अलस सलाह, हय्या आओ, अलस सलाह नमाज की तरफ। अगर अलग से देखा जाए तो अला का मतलब है पर, लेकिन इस जुमले में प्रॉपर जुमला बनाने के लिए इसका मानी होगा तरफ। ठीक है, हय्या अलस सलाह आओ नमाज की तरफ, 2 बार दोहराया जा रहा है। हय्या अलल फलाह आओ कामयाबी की तरफ, 2 बार दोहराया जा रहा है। आखिर में फिर से अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं माबूद सिवाय अल्लाह के। सुभान अल्लाह। जैसा कि अभी हमने इस बात को जान लिया कि मखसूस औकात में अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से मुलाकात और कामयाबी की तरफ दावत और ऐलान क्या है, वो अजान। सुभान अल्लाह। फजर की अजान में जो एक खास कलिमा ऐड किया जाता है वो है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, हय्या अलल फलाह के बाद कहा जाता है नमाज बेहतर है नींद से। इकामत के अल्फाज अजान के बाद जब हजरात मस्जिद में इकट्ठे होते हैं और नमाज के लिए तैयार होते हैं तो बाकायदा ऐलान किया जाता है मस्जिद के अंदर मौजूद लोगों के लिए कि बस अब नमाज का वक्त हुआ है और बस नमाज शुरू हो रही है।
ٹھیک ہے، تو اس اعلان کو کہا جاتا ہے اقامت. قد قامت الصلاح، تحقیق کھڑی ہو گئی نماز. اب ہم وضو کے پہلے اور بعد کے جو اذکار ہیں ہم ان کا اعادہ کرتے ہیں. وضو سے پہلے کہا جائے بسم اللہ، نام سے اللہ کے. اور وضو کے بعد اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں، ان کے لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، الا اللہ، سوائے اللہ کے، وحدہ، وحدہ اکیلا ہے، وہ، لا شریکہ، نہیں ہے کوئی شریک. اب یہاں پر بھی دھیان سے دیکھیں، یہاں اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2 ٹکڑے. لا کا مطلب ہے نہیں، شریک کا مطلب ہے شریک. یہاں پر کا الگ نہیں ہے، یاد رکھیے. ٹھیک ہے، یہاں پر کاف اس لفظ کا حصہ ہے، لہو اس کا یا اس کے لیے، وہ اشہدو اور میں گواہی دیتا ہوں، انا کہ محمدن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عبدہ عبد ہیں، بندے ہیں، ہو اس کے، و اور رسول رسول ہیں، ہو اس کے. سبحان اللہ. وضو کے بعد کی دعا ہے، اور اس کے ساتھ ہی یہ دعا بھی وضو کے بعد تلاوت فرمائی جاتی ہے. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اللہم، اے اللہ، اجعلنی، 2 ٹکڑوں میں ہم اس کو ڈیوائڈ کر سکتے ہیں سمجھنے کے لیے. اجعل، بنا دے، نی مجھے، من التوابین، من سے، توابین جو خوب توبہ کرنے والے ہیں، یعنی خوب توبہ کرنے والوں میں سے. وجعلنی، و اور اجعل، بنا دے، نی مجھے، اور بنا دے مجھے، من المتطہرین، من سے، المتطہرین، پاک صاف رہنے والوں، پاک صاف رہنے والوں میں سے. سبحان اللہ. اے اللہ بنا دے مجھے خوب توبہ کرنے والوں میں سے، اور بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے. وضو کے بعد کی جو دعا ہے اس کی فضیلت میں ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کوئی بھی پورے دھیان سے اچھی طرح سے وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے. سبحان اللہ. اب ہم بات کرتے ہیں رکوع کی تسبیح کی. وہ تسبیح ذکر جو ہم رکوع میں کرتے ہیں دوران نماز، ہر رکعت میں، سبحان ربی العظیم، سبحانہ پاک ہے، ربیہ، یہ دیکھیں ربی 2 ٹکڑے ہیں، رب اور یہ میرا، ربی میرا رب، العظیم عظمت والا، پاک ہے میرا رب عظمت والا. سمع اللہ لمن حمیدہ، سمع سن لی، اللہ اللہ نے، لمن 2 حصے ہیں، اس حساب سے دیکھا جائے لی کا مطلب ہوتا ہے لیے، من کا مطلب کون بھی ہوتا ہے، جو جس، یہ بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لمن اس کے جس نے. ٹھیک ہے، حمیدہ، حمیدہ تعریف کی، ہو اس کی. سبحان اللہ. اور پھر یہ پڑھا جاتا ہے یہ ذکر، یہ کلمہ، ربنا ولک الحمد، ربنا اے ہمارے رب، ولکا اور تیرے ہی لیے، الحمد ہر قسم کی تعریف ہے. ٹھیک ہے، ڈیفینیٹلی یہاں مینشن ہے، لیکن اگر ایسا کوئی سوال آ جاتا ہے باقاعدہ خاص طور پر حمد کی کے معنی کو لے کر کہ حمد کا معنی کیا ہے، حمد کا معنی تعریف ہے، حمد کا معنی شکر ہے، لیکن اگر کوئی ایسا سوال آ جائے جس میں آپشنز میں ایک جواب ایسا ہے جس میں تعریف اور شکر دونوں لکھی ہیں تو ہم اس کو ٹک کریں گے کیونکہ وہ مکمل معنی ہے. ٹھیک ہے، اس بات کو یاد رکھیے. رکوع سے اٹھتے ہوئے ایک بہت ہی ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فیوریٹ دعا ہے جو سامنے اسکرین پر ہے، ملء السماوات وملء الارض، آسمانوں کے بھرنے کے برابر اور زمین کے بھرنے کے برابر، رائٹ، وملء اور بھر کر، ما جو، بینا درمیان ہے، ہما ان کے، وملء اور بھر کر، ما جو، شئتا تو چاہے، من سے، شیئن کوئی بھی چیز، بعد اس کے بعد، آسمانوں کے بھرنے کے برابر اور زمین کے برابر اور ان کے درمیان بھر کر جو بھی چیز تو چاہے. سبحان اللہ. مطلب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمارے نبی دعا فرماتے تھے
کہ اللہ میں तेरी इतनी तारीफ कर रहा हूँ, इतनी तारीफ करना चाहता हूँ कि पूरे आसमानों को भर कर, पूरी जमीन को भर कर उनके बराबर, और उन चीजों को भी भरकर इनके अलावा, ए रब तू जो चीज चाहे, इस कदर मैं तेरा शुक्र करना चाहता हूँ। एक्चुअली इसका मतलब ये है, अगर हम मानी समझेंगे तो इसके जो तर्जुमा है उसको याद रखने में आसानी होगी। उसके बाद सजदा है, और सुजूद में जो तस्बीह, मुबारक तस्बीह तिलावत की जाती है वो है सुब्हाना रब्बियल आला। सुब्हाना पाक है, रब्बिया रब्बी रब, और अगर ये सिर्फ रब है तो उसका मतलब रब है, और अगर या आ जाता है एंड में तो उसका मतलब है मेरा। रब्बी मेरा रब, ये हम टेबल्स में भी पढ़ चुके हैं। अल आला सबसे बुलंद। अल्हम्दुलिल्लाह। क़याम के बाद, रुकू सुजूद के बाद हम जानते हैं कि तशहुद पढ़ा जाता है। अत्तहियातु लिल्लाही, तमाम वो इबादतें जो कोली हैं, जुबान से की जाती हैं, लिल्लाही लिए हैं अल्लाह के, वस्सलावातु और तमाम बदनी इबादतें, वत्तय्यिबातु और तमाम माली इबादतें। ठीक है, अब यहाँ याद रखिए, तहियात कोली इबादतें, वाहिद है तहिया कोली इबादत, सलावात बदनी इबादतें, सलात बदनी इबादत इसका वाहिद है, तय्यिबात माली इबादतें उसका वाहिद होगा तय्यिबा माली इबादत। ठीक है। अस्सलामु सलाम हो, सलामती हो, अलैका आप पर, अय्युहन नबिय्यु ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व रहमतुल्लाहि और रहमत हो अल्लाह की, व बरकातुहु और बरकतें हो उसकी। सुभान अल्लाह। अस्सलामु अलैना सलाम हो हम पर, व अला और पर, इबादिल्लाहि इबाद बंदे, अल्लाह अल्लाह के, अस्सालिहीन जो नेक हैं, और हम सब जानते हैं कि सालिहीन का वाहिद है सालिह, एक नेक शख्स, सालिहीन ज्यादा नेक शख्स, अशखास। ठीक है, ओके। अत्तहियात का ही हिस्सा है जो हमने भी पढ़ा तशहुद में, अभी जो हमारे सामने स्क्रीन पर है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और ये हम अच्छे तरीके से ये अल्फाज अभी अजान में, वुजू के बाद की दुआ में सीख चुके हैं, फिर भी दोहरा देते हैं। मैं गवाही देता हूँ कि नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। सुभान अल्लाह। दुरूद इब्राहिम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, सल्ली रहमत भेज, अला मुहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला आली व और अला पर, आली आल, मुहम्मदिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कमा जिस तरह, जैसे, सल्लैता भेजी रहमत तूने, अला पर, इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम, व और अला पर, आली आल इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, इन्नका इन्ना बेशक, का तू, हमीद लायक तारीफ है, तारीफ के काबिल है, मजीद बुजुर्गी वाला है। सुभान अल्लाह। ए अल्लाह, रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जैसे भेजी रहमत तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और आल पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, बेशक तो तारीफ के काबिल बुजुर्गी वाला है। दुरूद इब्राहिमी का जो दुरूद हम नमाज में पढ़ते हैं, इसका दूसरा हिस्सा अल्लाहुम्मा बारिक, ए अल्लाह बरकत अता फरमा, अला मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला आली और आल पर, मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कमा जैसे, बारकता बरकत अता की तूने, अला इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व और अला पर, आली आल इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इन्नका बेशक तू, हमीद
तारीफ के काबिल, मजीद बुजुर्गी वाला है। ए अल्लाह बरकत अता फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, जैसे तूने बरकत अता फरमाई मोहम्मद इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद पर। बेशक तू तारीफ के काबिल बुजुर्गी वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, नमाज के बाद जो दुआ मोतबर है, जो हमें मांगनी चाहिए, वो है रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना हसनतौ व फिल आखिरति हसनतौ व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना, ए हमारे रब, आतिना, दे हमें, आती दे, ना हमें, फिद दुनिया, दुनिया में, हसना भलाई, अच्छाई, ठीक है, व और फी में, अल आखिरह आखिरत, हसना भलाई, वकीना और बचा हमें, अजाबा अजाब से, अन्नार आग के। सुभान अल्लाह, किस कदर मुकम्मल, कामिल, जामे दुआ है। इन चंद अल्फाज पर मुश्तमिल खूबसूरत दुआ में हमारी तमाम दुआएं आ जाती हैं। माशाल्लाह। ए हमारे रब, हमें दुनिया में भलाई अता फरमा और आखिरत में भलाई अता फरमा और आग के अजाब से बचा। सुभान अल्लाह। इसी तरह दुरूद इब्राहिमी के बाद नमाज में जो दुरूद पाक हम तिलावत फरमाते हैं, उसके बाद जो दुरूद के बाद की दुआ होती है, इजाफी दुआ हम इसको कह रहे हैं, यानी दुरूद के साथ उसका इजाफा किया जाता है, इसलिए इसको कहा जा रहा है। वो हमारे सामने है, बेहतरीन दुआ। रब्बि जअलनी मुकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना ग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। सुभान अल्लाह। तो याद से इस बात को ज़हन में रखें कि हम ये दुआ कितना पढ़ते हैं। सबको हिफ्ज़ है माशाअल्लाह। लेकिन आज जब हम समझेंगे ना, तो यकीनन जब हम इस दुआ को समझकर नमाज में पढ़ेंगे, तो हमें पता चलेगा कि हम इतनी बेहतरीन दुआएं मांगते हैं। रब्बी जअलनी, रब्बी, ए रब, इजअल, बना दे, नी, मुझे, ए मेरे रब, बना दे मुझे, मुकीम अस्सलाह, मुकीम, कायम करने वाला, अस्सलात, नमाज को, वमिन ज़ुर्रियती, व और मिन से, ज़ुर्रिय्या औलाद, जी मेरी और मेरी औलाद से, वमिन ज़ुर्रियती और मेरी औलाद से, रब्बना, ए हमारे रब, व तक़ब्बल, व और तक़ब्बल, कबूल फरमा, दुआ, मेरी दुआ, ठीक है, दुआई। रब्बना, ए हमारे रब, इग़फ़िर ली, इग़फ़िर, बख्श दे, ली, मुझे, वली वालिदैया, और मेरे वालिदैन को। ओके, वा और ली, लिए, वालिदैया, मेरे वालिदैन, और मेरे वालिदैन के लिए। लेकिन डेफिनेटली यहाँ इस दुआ में उर्दू ज़ुबान में, क्योंकि हम तर्जुमा कर रहे हैं, तो समझने के लिए हमें हुरूफ को थोड़ा-सा एडजस्ट करना होता है, इसलिए हम यहाँ पर को पढ़ेंगे। इसी तरह पिछला लफ्ज़ हमने भी पढ़ा है, इग़फ़िर ली। अगर मैं भूल नहीं रही तो हमने पिछले अस्पाक में जब हमने हुरूफ़े जर के कुछ रूल्स पढ़े थे, वहाँ हमने ये डिस्कस किया था कि कई बार हुरूफ़े जर ऐसा होता है कि अरबी में मौजूद होते हैं, लेकिन उर्दू में तर्जुमे में नहीं पढ़े जाते। ठीक है? तो बिल्कुल ये उसी की मिसाल हो सकती है, इग़फ़िर ली। अगर हम लफ्ज़ी तर्जुमा करें टुकड़ों का, तो हम कहेंगे इग़फ़िर, बख्श दे, ली, लिए, जी, मुझे या मेरे। लेकिन वो बिल्कुल भी सेंस नहीं बनती उर्दू ज़ुबान के हिसाब से। अरबी के हिसाब से तो परफेक्ट है, तो हम इसके दरमियान में लिए नहीं लगाते, हम सिर्फ कहते हैं बख्श दे मुझे। तभी उर्दू ज़ुबान के हिसाब से, उर्दू अदब के हिसाब से तर्जुमा दुरुस्त होता है। ठीक है? तो ये कोई ऐसी नई बात नहीं है, ये रूल है जो हम पहले पढ़ चुके हैं। वलिल मुमिनीना, वा और ली, लिए, मुमिनीन, मोमिनों के, यानी मोमिनों के लिए, यानी मोमिनों को, और मोमिनों को, यौम यक़ूमुल हिसाब, यौम
यौम दिन को कहते हैं, यकूमु जो कायम होगा, जिस दिन कायम होगा क्या, अल हिसाब हिसाब, यानी जिस दिन हिसाब कायम होगा या जो हिसाब का दिन होगा, ठीक है, समझने के लिए, राइट। तो देखिए किस कदर मुकम्मल दुआ है ये भी, और किस कदर हम अपने लिए और अपने प्यारों के लिए इसमें दुआ कर रहे हैं, और कितनी बेहतरीन दुआ कर रहे हैं कि ए मेरे रब, बना दे मुझे नमाज को कायम करने वाला और मेरी औलाद से, ए हमारे रब और कबूल कर मेरी दुआ, ए हमारे रब बख्श दे मुझे और मेरे वालिदैन को और मोमिनों को जिस दिन हिसाब कायम होगा। सुभान अल्लाह। अगर दिल से मांग रहे हैं तो मतलब इन दुआओं में हमारी सारी दुआएं आ जाती हैं, उसके बाद तो कुछ रहता ही नहीं जो हम मांगे। सुभान अल्लाह। ओके, राइट, तो हमने इसको समझ लिया। जी, नमाज पढ़ने के बाद की दुआ अभी हमने पढ़ी थी कुछ देर पहले, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना हसनतम व फिल आखिरती हसनतम वकीना अजाबन नार। इसके साथ एक और दुआ जो हमारे नबी ने तलकीन फरमाई हजरत मुआज बिन जबल को बड़ी मोहब्बत से कि आप इस दुआ को नमाज के बाद कभी ना छोड़ना। वो कौन सी दुआ थी? अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नी इबादतिक। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, आइन्नी, आइन मदद फरमा, नी मेरी, मदद फरमा मेरी, अला पर, जिक्र का जिक्र करने का तेरे, तेरा जिक्र करने पर या तुझे याद करने पर, व शुक्र का वाह और शुक्र शुक्र करने का तेरा, व हुस्नी वाह और हुस्न अच्छी चीज, बेहतरीन चीज, हसीन चीज, इबादतिक इबादती का, इबादत इबादत होती है, का तेरी। तो इसका बामुहावरा तर्जुमा क्या होगा समझने के लिए? ए अल्लाह मेरी मदद फरमा तेरी याद करने पर और तेरा शुक्र करने पर और तेरी अच्छी इबादत करने पर, यानी इन तीनों चीजों में तो मेरी मदद फरमा। सुभान अल्लाह। और उसके बाद नमाज का एक और हिस्सा सूरतुल इखलास, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल कह दो, हुआ वो, अल्लाहु अल्लाह, अहद एक है, अल्लाह समद, अल्लाह असमद बेनियाज है, लम यलिद ना उसने किसी को जना, वलम यूलद और ना वो जना गया, वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद और नहीं है उसका कोई हमसर, कोई बराबरी वाला। और हम ये समझ चुके हैं कि हमें अपनी जिंदगी में इस खूबसूरत सूरतुल इखलास को कैसे लाना है। हर फर्द नमाज के बाद एक बार, मगरिब और फजर के बाद 3 बार पढ़ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। और अगर कोई हमसे सवाल पूछे या हम खुद अपने आप से सवाल पूछें कि वो कौन है जिसकी इबादत करनी चाहिए, अगर वो अल्लाह है तो वो कैसे, मतलब अल्लाह क्यों है, वो कैसे है, वो कैसा है, इस तरह के सवाल जब जहन में आते हैं या कोई और हमसे पूछता है तो बेहतरीन जवाब है कि सूरतुल इखलास को समझा जाए और बता दिया जाए। बेहतरीन तारुफ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला का, ठीक है। और ये हम पढ़ चुके हैं, आपकी याद दहानी के लिए दोहराया जा रहा है। यलिद उसने जना, यूलद वो जना गया, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस, ठीक है, ओके, राइट जी। एक चीज और याद रखिए, लम जब मुजारे पर दाखिल होता है तो मुजारे का मानी माजी में बदल जाता है, ठीक है। मैं बहुत डिटेल में आपको ये नहीं समझाऊंगी क्योंकि ये कॉन्सेप्ट, मुजारे का कॉन्सेप्ट हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन बहरहाल शॉर्टली मैं आपको बताना चाहूंगी कि लम का मैंने यूजेज आपको बताया था, नफी के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे बहुत सारे और भी लफ्ज हैं, ला, मा और भी बहुत से हमने पढ़े हैं, ठीक है। और अगर यलिद का मानी हम पढ़ें तो बनता है वो जनता है या जनेगा, लेकिन लम के आ जाने से, क्योंकि लम का मानी होता है माजी, काम हो गया, तो फिर इसका मानी जनता है या जनेगा से माजी में कन्वर्ट हो जाता है। फिलहाल के लिए हमने इतना ही समझना है, ठीक है, माशाल्लाह। अदरवाइज क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे पास आया था, यलिद का मतलब है वो जनता है या जनेगा, लेकिन लम का मतलब नहीं है माजी में जो गुजर गया, उसके जुड़ जाने से इसका मानी भी माजी हो गया, यानी उसने नहीं जना, ठीक है, माशाल्लाह। ग्रामर का हिस्सा हम शुरू करने जा रहे हैं। कुरान और हदीस की दोहराई हमने कर ली है, तो हम 11 अस्बाक की ग्रामर को समझेंगे। इस वक्त आपकी मौजूदगी यहाँ बहुत जरूरी है, क्योंकि कहते हैं कि पूरे बहुत ज्यादा चीज को ज्यादा सारी चीजें हों, जैसे अगर कहा जाए कि एक पूरी पेटी है फ्रूट की
اور وہ آپ کھائیں تو بہت ممکن یہی ہوگا کہ بہت مشکل ہے، ہم نہیں کھا سکتے، لیکن اگر سب کا جوس بنا دیا جائے تو بہت آسانی سے پی لیتے ہیں اور ڈائجسٹ بھی ہو جاتا ہے. تو بالکل ایسے ہی دہرائی میں سمندر کو جو ہے وہ سمجھے ہم نے ایک چھوٹے سے گلاس میں بند کر لیا ہے. اس طریقے سے کوشش کی ہے کہ تھوڑے وقت میں بیسک چیزیں ایٹ لیسٹ ابھی دہرا لی جائیں. ماشاءاللہ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ گرامر میں کیا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں، کچھ بہت ہی بیسک چیزیں جہاں سے گرامر شروع ہوئی تھی آپ کو بھی اسکرین پر نظر بھی آ رہی ہیں. اوکے. ٹی پی آئی گرامر کا قرآن کورس 1 کی گرامر کا ایک بہت ہی خاص حصہ ہے، ایک ایسی ٹیکنیک، ایسا طریقہ کار جو ہے ایکچولی ٹوٹل فزیکل انٹریکشن ٹی پی آئی. ٹوٹل فزیکل انٹریکشن یعنی جب آپ اس کورس کے ذریعے قرآن سمجھ رہے ہیں اور خاص طور پر گرامر سمجھ رہے ہیں تو آپ کو ٹی پی آئی کے ذریعے سے گزرنا ہے، ٹی پی آئی کے پل سے ہو کر. ٹھیک ہے، ٹی پی آئی کے ذریعے سے. اس کے ذریعے سے کیسے گزریں گے؟ یعنی آپ کو جو بتایا جا رہا ہوگا آپ اس کو دھیان سے سنیں گے، جو اسکرین پر دکھایا جا رہا ہوگا اسے توجہ سے دیکھیں گے. سوچئے، یعنی آپ کو جو چیزیں بتا رہی ہیں اس کے ساتھ آپ اپنا دماغ استعمال کریں گے، ان کو سوچیں گے، ایسے ہی رینڈم نہیں سنیں گے. بولیے مطلب آپ بولیں گے بھی، صرف یہ نہیں کہ بس سن لیا تو بس کافی ہوا. زبان سے ادا کریں، اس سے بہت پختگی ہوتی ہے چیزوں کی. بتائیے، پوری طرح سے آپ کو بتانا ہوگا، اشارے ضروری ہیں. ٹھیک ہے، دل سے کیجیے، یعنی دل میں اگر اللہ کی محبت ہوگی کہ یہ کوئی اور چیز نہیں جو ہم سیکھ رہے ہیں. دنیا کی بہت ساری چیزیں ہیں جو فائدہ مند بھی ہوتی ہیں، لیکن بہرحال اتنی فائدہ مند نہیں ہو سکتی. یہ قرآن ہے، یہ اللہ کی کتاب ہے، لہٰذا اس کو سیکھنا تو اتنی بہترین بات ہے. یہ بات ذہن میں رکھ کر سیکھیں، دل میں محبت کو رکھ کر سیکھیں اور مل کر سیکھیں. یہی اسلام کا پیغام ہے. سیکھیں، سکھائیں، ٹیم ورک میں مل جل کر. ٹھیک ہے، اگر ہم ان ساری چیزوں کو لے کر سیکھ رہے ہیں، یقین کیجئے گرامر اور بھی آسان ہے ہمارے لیے، قرآن کی گرامر کو سمجھنا. الحمدللہ. اب ہم آتے ہیں، میں آتی ہوں پارٹیسپینٹس کی طرف. آپ نے جوائن کرنا ہے لیکن اپنے مائک کا دھیان رکھنا ہے. جواب دینے کے بعد آپ کو مائک فوراً جو ہے وہ آف کرنا ہوگا. ابھی جو پوائنٹس میں نے بتائے ہیں ان کی پریکٹس کر لیجئے. سسٹر خدیجہ زہرا، آپ اپنا مائک آن کریں اور ان کی پریکٹس کروائیں. جی سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. مل کر کیجیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیٹس گریٹ. پہلا ٹیبل جو ہم نے سیکھا تھا وہ تھا ضمائر منفصلہ. پریشان مت ہو، یہ نام آپ کے کوئز میں نہیں آئے گا، آپ کی انفارمیشن کے لیے بتا رہی ہوں کیونکہ 2 ٹیبل ایک دوسرے سے بہت زیادہ کنیکٹڈ ہیں ان کو سمجھنے کے لیے. ٹھیک ہے، تو دیکھیں یہ ایکچولی 6 الفاظ ہیں، ایسے الفاظ جو نام کی جگہ استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جن کو ہم نے سیکھا تھا، اشاروں کے ساتھ سیکھا تھا. یہ پہلا ٹیبل ہے جو ہم نے سیکھا تھا اور یہ 6 الفاظ قرآن میں 1295 بار آئے ہیں. سسٹر اشال باجوہ مائک آن کریں، پریکٹس کروائیں، اور جتنے لوگ کلاس میں موجود ہیں سب پہ فرض ہے اس وقت تیاری کے لیے کہ وہ اشاروں کے ساتھ بآواز پریکٹس کریں. مائک کو بند رکھیں، لیکن ہر کوئی جو چیز بھی پریکٹس کروائی جائے گی آپ سب لوگ اس کے ساتھ ساتھ پریکٹس کریں گے. سسٹر اشال. ہوا، وہ، ہم، وہ سب. انتا، آپ، انا، میں. انتم، آپ سب. نحنو، ہم سب. ماشاءاللہ، دس از ڈن. عربی بول چال کی طرف اگر ہم آئیں تو بہت ساری چیزیں جوڑ کر ٹیبل کے ساتھ ترجمہ کیا جاتا ہے، پھر ان چیزوں کو جوڑ کر پریکٹس کی جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں اگر عربی بول چال کی بات ہو تو ہم خود سے کوئی جملہ بنا لیتے ہیں. میں آپ سے پوچھوں گی، ہم دہرائی کر رہے ہیں. یہ جو ٹیبل آپ نے ابھی دہرایا ہے، ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو، اس کو ذہن میں رکھ کے اس کا کوئی جملہ کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں؟ ان میں سے کسی بھی لفظ کا کوئی جملہ اگر میں آپ سے پوچھوں. سسٹر شزا. ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو، اس سے بننا ہوا کوئی بھی جملہ آپ مسلم یا مسلمون کو جوڑ کے بنا سکتی ہیں، صالح یا صالحون کو جوڑ کے بنا سکتی ہیں. سسٹر شزا اگر آپ بنا سکتی ہیں تو پلیز مائک آن کریں. ہوا مسلم، وہ مسلمان ہے. وہ مسلمان ہے. ماشاءاللہ. ایک اور جملہ جمع کا کوئی بنا دے آپ میں سے. سسٹر رابعہ کنول آپ بنا دیجئے جمع کا کوئی بھی جملہ.
فهو مبينة. نہیں سسٹر نہیں, ایک بار آپ کو ٹرائی کرنا ہے. آپ صرف ابھی یہیں پر رہیں. یہ دیکھیں, یہ آپ کو جو ٹیبل نظر آ رہا ہے, انہی میں سے کوئی جملہ بنا ہے. ہوا کے علاوہ کسی کا بھی بنا دیں سسٹر رابعہ. ہم مسلمون. ہم مسلمون, یہ بالکل ٹھیک ہے, وہ سب مسلمان مرد ہیں. ماشاءاللہ. تو اسی طرح سے ہم اگر عربی بول چال کی پریکٹس کریں تو مضبوطی سے ہمیں ٹیبل یاد رہے گا. 3 مزید الفاظ ہم نے سیکھے تھے. دیکھنے کو تو یہ ہمیں اردو زبان میں اگر ہم دیکھیں, اردو زبان کے حساب سے تو ہمیں حرف نظر آتے ہیں, لیکن عربی ماشاءاللہ کتنی دلچسپ زبان ہے کہ یہ مکمل لفظ ہیں. واو کے اوپر اگر زبر ہے, یہ مکمل لفظ ہے جس کا معنی ہے اور. فا کے اوپر زبر ہے, فا مکمل معنی اس کا ہوگا پس, یہ مکمل لفظ ہے. اسی طرح آ کا مطلب ہے کیا. ان سب کو جوڑ کر ہم جو ٹیبل ہم نے ابھی سیکھا اس کی پریکٹس بھی کر سکتے ہیں. جیسے فا ہوا پس وہ, فہم پس وہ سب. اسی طرح واہ ہوا اور وہ, واہم اور وہ سب. ٹھیک ہے, تو یہ ہو سکتا ہے. جی, ہم نے سمجھا تھا کہ جو اسم ہوتا ہے وہ عام بھی ہو سکتا ہے, وہ خاص بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, سو دیکھیں کتابن یہاں لکھا ہے, کتابن. آگے معنی لکھا ہے ایک کتاب, انگلش میں لکھا ہے ا بک. آپ میں سے کوئی مجھے بتائے گا آپ کے خیال میں یہ خاص اسم ہے یا عام؟ میں آپ سے کیسے پوچھوں گی, آپ کے ہینڈ تو پہلے سے ہی ریز ہوتے ہیں, سو پتہ نہیں چلتا کہ آپ کس سوال کے لیے کر رہے ہیں. اینی ہاؤ, سسٹر نور آپ اپنا مائک آن کیجیے اور بتائیے. السلام علیکم میم. یہ وعلیکم کامن السلام. ناؤن ہے, مطلب عام ہے, کیونکہ اس کے ساتھ جو پراپر ناؤن خاص ہوتا ہے اس کے ساتھ الف اور لام اٹیچ ہوتا ہے, جیسے الکتاب, تو وہ بنے گا خاص, اور یہ عام ہے کتاب. جی, اور اس کے آخر میں کیونکہ تنوین بھی ہے, شروع میں الف لام بھی نہیں ہے, تو اپنی جی. نوعیت کے اعتبار سے یہ خاص اسم نہیں بلکہ عام اسم کنسیڈر ہوگا. ماشاءاللہ, جزاک اللہ خیر. اسی طرح جیسے بھی سسٹر بتا رہی تھی, اگر الف لام کا اضافہ کر دیا جائے تو وہ خاص ہو جاتا ہے. لیکن یاد رکھیں جب بھی آپ الف لام کا اضافہ کریں گے, آپ کو آخر میں موجود تنوین سے, یعنی 2 پیش 2 زبر یا 2 زیر میں سے ایک کو ہٹانا ہوگا, گرانا ہوگا. کبھی بھی الف لام اور 2 زبر 2 پیش 2 زیر ایک ساتھ نہیں آتے, یہ بات آپ یاد رکھیں. جی, اسی طرح ہم نے قاعدہ سیکھا ہے جس کو ہم دہرا رہے ہیں, وہ یہ کہ اگر ایک واحد مذکر کا صیغہ ہے اور اس سے ہمیں جمع بنانی ہے تو ہم اس کے ساتھ واو نون یا پھر یا نون کا اضافہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو سلائیڈ آپ کے سامنے ہے, لیکن سسٹر انیلا بی بی آپ بتا دیجئے کہ واو نون کا اضافہ کب کرتے ہیں اور یا نون کا اضافہ کب کرتے ہیں, جلدی سے. واو نون کا اضافہ تب کرتے ہیں جب آخر میں تنوین 2 پیش ہو, اور یا نون کا اضافہ تب کرتے ہیں جب 2 زبر یا 2 زیر ہوں. ماشاءاللہ, بہترین, بالکل صحیح آپ نے اس کو ایکسپلین کیا, جزاک اللہ خیر. اسم کی کچھ اہم نشانیاں بتائی گئی ہیں, اور بہت ممکن ہے کہ یہ نشانیاں اکثر جگہ پر آپ دیکھیں گے کہ اسم کے ساتھ موجود ہوتی ہیں. جیسے کہ شروع میں الف لام آ سکتا ہے, آخر میں 2 پیش 2 زبر 2 زیر آ سکتا ہے, واو نون یا پھر یا نون آ سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو ان چیزوں کو ہم یاد رکھیں گے. پہلا ٹیبل ابھی ہم نے سیکھا تھا ہوا, ہم, انتا, انا, انتم, نحن, اور اگر فیمیل کو بھی شامل کر لیں جو ہم نے تھوڑا آگے پڑھا تھا تو وہ تھا ہیا, شی, وہ ایک عورت. اس کے بعد ہم نے دوسرا ٹیبل سیکھا جو اسی سے اٹیچڈ ہے, وہ یہ ہے. پہلے ہم نے سیکھا, میں نے آپ کو نام بتایا تھا ضمائر منفصلہ, یعنی الگ الگ سیپریٹ لفظ, منفصل. اب جو ہم سیکھ رہے ہیں ٹیبل, یہ اسی کا فرینڈ ہے, اسی کا سمجھ لیں, اس کے ساتھ تعلق ہے اس کا, لیکن یہ ہے ضمائر متصلہ, یعنی اس میں کچھ نہ کچھ اٹیچ کیا جائے گا, متصل کیا جائے گا, جوڑا جائے گا. جیسے کہ نظر آ رہا ہے سب کے ساتھ ٹیل موجود ہے, پتہ چل رہا ہے کہ لفظ مکمل نہیں ہے, کچھ نہ کچھ جوڑنے کی ضرورت ہوگی مکمل بات سمجھنے کے لیے. ٹھیک ہے, یہ کیا ہے, ضمائر متصلہ کا ٹیبل ہے, ہو, ہم, کا, یہ, کم, نا. اس کو انگلش میں اٹیچڈ پروناؤن کہتے ہیں, اور جو ہم نے پہلے پڑھا تھا اس کو ڈیٹیچڈ پروناؤن بھی کہتے ہیں. یہ ٹکڑے قرآن میں تقریباً ہر لائن میں آتے ہیں, سبحان اللہ. تو اس کے ساتھ اگر میں ایک لفظ لگا دوں کتاب, کتاب کو جوڑ کر مجھے پریکٹس کر کے بتائیں گی آپ میں سے سسٹر مریم شاہد. آپ اپنا مائک آن کریں اور مجھے بتائیے کتاب کے ساتھ جوڑ کر اس ٹیبل کو. کتابہ, اس کی کتاب, کتابہم, ان سب کی کتاب, کتابو کا, آپ کی کتاب,
किताबी मेरी किताब, किताबुकुम आप सबकी किताब, किताबुना हमारी किताब। माशाल्लाह, बहुत बेहतरीन। अब हमने इसी तरह रब के साथ इसको जोड़कर बनाया गया है, रब्बुहु रब्बुहुम, रब्बुका रब्बी, रब्बुकुम रब्बुना। ठीक है, सो इसी तरह से बहुत सारे इस्म और हर्फ भी जोड़े जा सकते हैं और टेबल बनाया जा सकता है। हमने सीखा है हुआ, और हुआ का पूरा टेबल सीखा था। थोड़ी देर पहले उसकी प्रैक्टिस की है, दोहराई की है, लेकिन वो सारे जो सीखे थे वो मुज़क्किर के लिए थे। अगर मोन्नेस की, खातून की बात हो रही है तो कहा जाएगा हुआ की जगह कहा जाएगा हिया, और इशारा बाएं हाथ से होगा, क्योंकि मुज़क्किर के लिए दाएं हाथ से इशारा हो रहा है। और क्योंकि ये वाहिद है, सिर्फ तशहुद की एक उंगली से इशारा होगा। हुआ वो मर्द या वो एक मर्द, हिया वो औरत या वो एक औरत। इंग्लिश में हुआ, ही, हिया, शी। ठीक है, माशाल्लाह। अभी बोलचाल इन्हीं को प्रैक्टिस करने के लिए है। दिस इज वेरी सिंपल, इसमें प्रैक्टिस इशारों से जरूरी है, सो मैं आपको बता देती हूँ। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान मर्द है, हिया मुस्लिमा, वो एक मुसलमान औरत है। हुआ मुमिन, हिया मुमिना। हुआ सालिह, हिया सालिहा। हुआ साबिर, हिया साबिरा। हुआ शाकिर, हिया शाकिरा। माशाल्लाह। और जैसे कि हमने सीखा, हुआ वो एक मर्द, हिया वो एक औरत। इसी तरह हमने अभी जो ज़माइर मुत्तसिला का टेबल पढ़ा, उसमें हमने पढ़ा था हु उसका, हुम उन सब का। हमने पढ़ा था हु उसका, अगर खातून के लिए होगा तो हम कहेंगे हा उसका। ठीक है, जैसे कि रब्बुहु उस एक मर्द का रब, रब्बुहा उस एक औरत का रब। इसी तरह देखिए आप स्लाइड पर बेहतरीन मिसाल है। अगर मुज़क्किर है, वर्ड है हजरत अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु, तो देखिए मर्द हजरत है तो आखिर में हु इस्तेमाल हो रहा है। खातून है हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा, तो आखिर में खातून के लिए हा है। ठीक है, जैसे हिज और हर इंग्लिश में। ठीक है, ओके। तो मोनस के लिए क्या कहेंगे? अगर मर्द के लिए है रब्बुहु, कहा जाएगा रब्बुहा। दीनुहु, दीनुहुहा। किताबुहु, किताबुहा, एंड सो ऑन। बहुत सारे लफ्ज ऐसे हो सकते हैं। अब आप में से कोई इसकी प्रैक्टिस कर ले। सो प्रैक्टिस के लिए हम वॉचिंग के प्रैक्टिस के लिए किसको आना चाहिए? सिस्टर महक फातिमा, आप अपना माइक ऑन कीजिए। मैं कोशिश कर रही हूँ, जो सवाल पूछने के बाद हैंड रेज करते हैं, मेरी कोशिश है कि मैं पहले उनको टाइम दूं। जी, तो मुज़क्किर से मुअन्निस बनाने के लिए आप देख सकते हैं। सिस्टर मैं आपको मुज़क्किर बताऊंगी, आपने इशारे के साथ मुझे मुअन्निस बताना है। रब्बुहु उस मर्द का रब, रब्बुहा उस औरत का रब, दीनुहु उस मर्द का दीन, दीनुहुहा उस औरत का दिन, किताबुहु उस मर्द की किताब, किताबुहा उस औरत की किताब, रसूलुहु उस मर्द का रसूल, रसूलुहा उस औरत का रसूल, इस्मुहु उस मर्द का नाम। इस्मुहा उस औरत का नाम। माशाल्लाह, बेहतरीन। ओके, इसी तरह हमने पढ़ा था कि अगर वाहिद मुज़क्किर हो तो जमा बनाने के लिए वाव नून या नून का इजाफा होता है। अगर वाहिद मुअन्निस हो तो जमा बनाने के लिए अलिफ ता का इजाफा होगा। लेकिन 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 उससे पहले जो आखिर में मुअन्निस वाहिद के आखिर में गोल ता है, उसको मिटा दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा, गिरा दिया जाएगा, गायब कर दिया जाएगा। आप कुछ भी समझ लें, ठीक है। गोल ता को हटाने के बाद अलिफ ता का इजाफा होगा। सो प्रैक्टिस के लिए सिस्टर सानिया सईद अपना माइक ऑन कीजिए। मुस्लिमा एक मुसलमान औरत, सानिया बताइए। मुस्लिमातुन वो सब हो। हाँ, ज्यादा मुसलमान होते हैं, ठीक है। मोमिनातुन एक मोमिन औरत, मोमिनातुन। सायरा काजमी आप माइक ऑन कीजिए। नेक्स्ट वर्ड्स के लिए सायरा काजमी, शायद मैम सानिया के फोन में कोई प्रॉब्लम है। सिस्टर सायरा, पहला मैं आपको बताती हूँ, बाकी आप मुझे बाकियों में मेरे साथ रहेंगी। मुस्लिमा मुसलमान औरत, मुस्लिमात मुसलमान औरतें। जी सायरा। मोमिना मोमिन औरत, मुमिनातुन मोमिन औरतें। नहीं आप नहीं, वो तो ठीक है, वो तो ठीक है। एक मिनट, जस्ट आई एम गोइंग टू गाइड यू। मोमिनातुन भी पढ़ सकते हैं, मोमिना भी पढ़ सकते हैं, वो ये है ना फर्स्ट। लेकिन जब जमा करेंगे तो वो मोमिना नहीं रहेगा, मोमिनात हो जाएगा। या तो आप मोमिनात कहें या आप मोमिनातुन कहें, ताकि इन दोनों में फर्क रहे, ठीक है। मोमिना ईमान लाने वाली औरत। आप बताइए। मुमिनातुन ईमान
लाने वाली औरतें, औरतें, स्वालिहतुन नेक औरत, स्वालिहातुन और नेक औरतें, काफिरतुन कुफ्र करने वाली औरत, काफिरातुन कुफ्र करने वाली औरतें, मुशरिकतुन शिर्क करने वाली औरत, मुशरिकातुन मुशरिकन शिरक करने वाली शिर्क करने औरतें। वाली। जी माशाल्लाह माशाल्लाह, बेहतरीन, जज़ाकल्लाहु खैर। जी तो अभी हमने सीख तो लिया है, इसका एक और पार्ट भी हम देख लेते हैं। वो ये कि हमने सीखा अलिफ ता का इजाफा होगा, गोल ता को हटाकर तो जमा बनेगा मुअन्निस का। लेकिन ये भी याद रखें कि अगर आखिर में वाहिद मुअन्निस के आखिर में दो पेश है तो जमा के आखिर में दो पेश होगा। देख रहे हैं आप, जैसे कि ता आखिर में है दो पेश ही रहेगा। लेकिन अगर वाहिद मुअन्निस के आखिर में दो जबर या दो जेर है, मुस्लिमतन है या मुस्लिमतिन है, इस सूरत में जमा के आखिर में सिर्फ दो जेर आएगा, जबर नहीं आएगा। ठीक है, मुस्लिमतन मुस्लिमतिन जमा होगा मुस्लिमातिन, मोमिनतन मोमिनतिन मोमिनातिन, सालिहतन सालिहतिन सालिहातिन। ठीक है माशाल्लाह। अब हम बात कर रहे हैं हुरूफ की। ला और ली का मतलब है लिए, मिन का मतलब से, अन का मतलब बारे में। मिसालें हमने पढ़ी थी, ला और ली के लिए हमने मिसाल पढ़ी थी खास तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए। मिन की मिसाल पढ़ी थी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान, मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। ठीक है, अन रज़ियल्लाहु अन्हु, अल्लाह राजी हो उनसे। ठीक है, तो हमने इस तरह से इनको याद रखा था। इसी तरह जैसे हमने बहुत से इसम जोड़कर हम टेबल बना सकते हैं, यहाँ पर हुरूफ को जोड़कर टेबल बना सकते हैं। ठीक है, ये देखें, ये मिसालें यहाँ मौजूद है, मैंने आपको भी बता भी दी हैं। इनके टेबल के लिए मैं चाहूंगी कि यहाँ से सिस्टर हानिया एहसन अपना माइक ऑन करें। लहू का टेबल आप जल्दी से सुनाइए, सिर्फ अरबी में। लहू लहुम लका ली लकुम लना। माशाल्लाह। अब इसके बाद नेक्स्ट टेबल के लिए मैं चाहूंगी कि आप में से सिस्टर फाइजा खान आप अपना माइक ऑन कर लें सेकंड टेबल के लिए, सिर्फ अरबी में। मिनहु मिनहुम मिनका मिनी मिनकुम मिना। ओके माशाल्लाह। अब इसके बाद जो थर्ड टेबल है उसके लिए सिस्टर आई एम गोइंग टू सी, आप में से सिस्टर रुश्ता खान अपना माइक ऑन कर लें और मुझे तीसरा टेबल बता दीजिए। सिस्टर रुश्ता जल्दी से माइक ऑन कीजिए। सिस्टर रुश्ता खान, बेबी किसी वजह से माइक ऑन नहीं हो रहा। सिस्टर खदीजा ज़हरा आप सुनाइए। अन्हु अन्हुम अन्का अन्नी अन्कुम अन्ना। माशाल्लाह, हमने इसकी प्रैक्टिस कर ली, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने तीन अभी हुरूफ सीखे। बी का मतलब से है, उसकी मिसाल है बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से। तो हम इसका टेबल पढ़ सकते हैं, बिही बिहिम बिका बी बिकुम बिना। ठीक है, इसी तरह फी का मतलब है में, और याद रखने के लिए मिसाल है फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, अल्लाह के रास्ते में। तो टेबल बन गया फी ही फीहिम फी का फीया फीकुम फीना। ठीक है, और यहाँ या के ऊपर शद क्यों आया? क्योंकि एक या तो ऑलरेडी फी में मौजूद था, एक जमाई के टेबल का या लग गया, तो दो या जब जुड़ गए मिल गए तो उनके ऊपर शद आ जाएगा। जैसे इंग्लिश में सॉरी मैथ्स में स्क्वायर लगाते हैं ना, टू स्क्वायर, कि ये दो दफा आया है। ठीक है, इसी तरह शद जो है वो साबित करता है जिस हर्फ पर शद मौजूद है समझे कि वो दो बार है। ठीक है, ओके जी। और ये तीन टेबल्स हमारे सामने हैं और इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। जैसे हम कहते हैं हु हम, इसी तरह कहा जा सकता है ही हिम, लेकिन हम अपनी मर्जी से ऐसा नहीं करेंगे। जहां पर हु हम होगा हम हु हम पढ़ेंगे, जहां ही हिम होगा हम वैसे ही पढ़ेंगे। सिस्टर नूरुल हुदा माइक ऑन कीजिए और पहला टेबल जल्दी से पढ़िए, सिर्फ अरबी में। जस्ट अरबी में पढ़ना जी। बिही बिहिम बिका बी बिकुम बिना। माशाल्लाह। सिस्टर मरियम शाहिद आप सेकंड टेबल पढ़िए। फीही फीहिम फीका फीया फीकुम फीना। फीना, माशाल्लाह। सिस्टर राबिया कमल आप तीसरा टेबल पढ़िए। अलैहि अलैहिम अलैका अलैया अलैकुम अलैना। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ हमें याद दहानी भी कराई जा रही है कि ये
جو ہمیں محض چند لفظ لگ رہے ہیں، یہ قرآن کے 3617 لفظ ہیں. اسی طرح پچھلے تمام الفاظ میں بھی ہمیں جگہ جگہ بتایا جا رہا ہے. اسی طرح الا، مع اور عندہ ہیں، ان کو بھی ہم پڑھ چکے ہیں. الا کا مطلب ہے طرف، اور اس کی مثال کیا ہے یاد رکھنے کے لیے، انا للہ و انا الیہ راجعون. مع کی مثال ہے ان اللہ مع الصابرین. عندہ کی مثال ہم نے پڑھی تھی کم ریالا عندک. ٹھیک ہے، ان کو بھی اسی طرح بالترتیب اگر ہم اس ٹیبل سے جوڑتے جائیں تو ہم اس طرح سے ٹیبل بنا سکتے ہیں. اور ان کو بنانے کے لیے آپ میں سے سسٹر فاطمہ نعمان اپنا مائک آن کریں گی اور ہمیں پہلا ٹیبل جلدی سے سنائیں گی. جی. الیہ، الیہم، الیکا، الیہ، الیکم، الینا. ماشاءاللہ. اب آپ میں سے رشتہ خان، اگر اب آپ مجھے سن رہی ہیں تو آپ سیکنڈ ٹیبل پڑھ لیجئے صرف عربی زبان میں. معہو معہم، معکا معی، معکم معنا. ماشاءاللہ. سسٹر شیزا عمران آپ تھرڈ والا ٹیبل پڑھ دیجئے. سسٹر شیزا. عنده عندهم عندك عندي عندكم عندنا. ماشاءاللہ. مجھے امید ہے، یقین ہے کہ آپ سب اشاروں کے ساتھ پریکٹس کر رہے ہوں گے. یاد رکھیے کہ ہم نے ابھی جو بھی حروف پڑھے ہیں، ٹھیک ہے، حروف جر پڑھے ہیں جن کو ہم انگلش میں پروپوزیشنز کہتے ہیں، وہ ان میں ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے. جیسے لا اور لی پڑھا، من، عن، بی، فی، علا، الا، سب حروف جر ہیں. ان میں جو مع اور عندہ ہے وہ حروف ہیں مگر حروف جر نہیں ہے. ٹھیک ہے، اپنی نوعیت کے اعتبار سے وہ اسم بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں پر بہرحال وہ حروف کے طور پہ استعمال ہو رہے ہیں. یہ آپ کی معلومات کے لیے آپ کو بتایا جا رہا ہے. اوکے، ہم نے یہ رولز پڑھے تھے کہ حرف جر جو ہوتے ہیں پریپوزیشنز، وہ ان کے بارے میں 4 چیزیں ہمیں یاد رکھنی ہے. ایک تو یہ کہ ہو سکتا ہے جب آپ ایک زبان سے دوسری زبان میں چینج کریں تو جو حرف جر استعمال ہو رہا ہے، جیسے یہاں پر بھی استعمال ہو رہا ہے، اس کا معنی دوسری زبان میں بدل جائے. ٹھیک ہے، کوئی اور معنی بن جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حرف جر عربی میں موجود ہے، یعنی پریپوزیشن جو ابھی ہم نے پڑھی ہیں، لیکن دوسری زبان میں بالکل نہ ہو، جیسے اغفر لی. ٹھیک ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حرف جر عربی میں تو نہیں ہے لیکن ترجمے میں ہمیں سمجھنے کے لیے خود سے لگانا پڑ جائے، جیسے ہم نے ورحمنی کی مثال پچھلے چیپٹرز میں پڑھی ہے. اور ایک رول یہ بھی ہے کہ حرف جر بدلنے سے پورے جملے کا معنی بدل سکتا ہے. تو حرف جر بھی بہت اہمیت کے حامل ہیں. ہر زبان میں کسی چیز کے طرف اشارہ کرنے کے لیے کچھ لفظ استعمال ہوتے ہیں. جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں قریب کی چیز کو کہتے ہیں یہ، دس، اور زیادہ ہو تو دیز، یہ سب. اسی طرح عربی میں ہے ہاذا، ٹھیک، ہاؤلائی، یہ سب. اگر دور کی چیز ہو تو اردو میں ہم کہتے ہیں وہ، انگلش میں دیٹ. زیادہ ہو تو وہ سب یا دوز. اسی طرح عربی میں ذالکا، ذالکا وہ، اولائکا وہ سب. اور ان کا اشارہ کیا ہے؟ ہاذا ہاؤلائی. اور ذالکا کا اشارہ نہ تو ادھر ہے بالکل رائٹ پر، نہ بالکل سامنے، بلکہ رائٹ اور سامنے کے درمیان میں، تو اپنے سے تھوڑا ترچھا. ٹھیک ہے، ذالکا، ذالکا وہ، اولائکا وہ سب. الحمدللہ. اور پھر ہم نے یہ بھی پڑھا کہ اگر مونس چیز ہے، کیونکہ بے جان چیزیں بھی مونس مذکر ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا، اپنی نوعیت کے اعتبار سے، جیسے کھڑکی کھولی جاتی ہے، دروازہ کھولا جاتا ہے، اس اعتبار سے میں بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، تو اگر مونس چیز ہے تو ہاذا استعمال ہوتا ہے، ہاذا. اور اگر مذکر ہے تو ہاذا استعمال ہوتا ہے، مونس ہے تو ہاذیہی. اسی طرح مذکر ہے تو ذالکا، اور مونس ہے تو تلکا. اور ہم آتے آتے یہ بھی دہرا لیتے ہیں جو ہم نے بالکل ابھی پڑھے ہیں. ہم نے پڑھا فعل کے بارے میں کہ زیادہ تر جو فعل ہیں عربی میں وہ 3 حروف سے بنے ہوتے ہیں، جیسے کہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، فا، عین، لام، اور ان سب میں بھی 3 حروف ہیں. ہم نے پڑھا کہ 3 طرح کے فعل ہوتے ہیں، جن میں سے ایک وہ ہے ایسا کام جو کہ ہو چکا، دوسرا وہ ہے جو ہو چکا وہ ماضی ہے، دوسرا وہ کام جو ابھی ہوا نہیں ہے یا تو ابھی ہو رہا ہے یا مستقبل میں ہوگا، وہ ہے مضارع. تیسرا وہ ہے جس میں حکم دیا جا رہا ہے یا گزارش کی جا رہی ہے، وہ فعل امر ہے. ابھی ہم نے اب تک چیپٹر نمبر 11 تک صرف فعل ماضی پڑھا ہے، تو ہم اسی کو دیکھتے ہیں، اس کی پریکٹس کرتے ہیں. کہ دیکھیں یہ سیٹ یہاں موجود ہے، بہت ساری ٹیبلز کی ہم نے پریکٹس کی ہے. ماڈل ٹیبل جو ہم نے پڑھا ہے اس کو دھیان سے دیکھیں، باقی ٹیبلز کی پریکٹس انشاءاللہ آپ کریں گے. فعل، اس نے کیا، فعلو، ان سب نے کیا، فعلتا، آپ نے کیا، فعلتو، میں نے کیا، فعلتم، آپ سب نے کیا، فعلنا، ہم نے کیا. جعل، جعلوا، جعلت، جعلتم، جعلتو، جعلنا. اوکے، جعل، جعلو، جعلتا، جعلتو، جعلتم، جعلنا. دیٹس رائٹ، ماشاءاللہ. اسی طرح ایک دوسرا سیٹ ہم نے سیکھا تھا، وہ تھا نصر، خلق، عبد، ذکر. ہم اس کی ایک لائٹ سی پریکٹس کر لیتے ہیں. سسٹر شیزا عمران آپ مجھے یہ ٹیبل سنائیے.
صرف عربی میں. نصرہ نصرو نظرتا نظرتو نظرتم نظرنا. مائی ڈیئر ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھے سے کانسیپٹ کو سمجھ کر پڑھا ہے, لیکن یہ نظر تو نہیں ہے, زواد نہیں ہے, سواد ہے. ناسورا ناٹ نظر. ٹھیک ہے, اس کو ذرا دھیان رکھنا ہے. اسی طرح سے سیم پیٹرن پر خلقہ کا ٹیبل ہے. خلقہ خلقو, خلقتا خلقتو, خلقتم خلقنا, اینڈ ذکر ذکرو, ذکرتا ذکرتو, ذکرتم ذکرنا. عبدا عبدو, عبدتا عبدتو, عبدتم عبدنا. ٹھیک ہے, سیم پیٹرن پر یہ سارے ٹیبلز یہاں پر ہمارے پاس موجود ہیں. اوکے, تو آپ دیکھ سکتے ہیں ایک اور ٹیبل جس وقت ہمارے سامنے ہے, ضربہ سمع علم عاملہ. اس میں کیا, ضربہ کا ٹیبل تو سیم اسی پیٹرن پر ہے, ہم دیکھ سکتے ہیں. سمع میں یہ ہوا کہ جو سیکنڈ لاسٹ درمیان والا جو حرف ہے اس کے نیچے زیر موجود ہے, اس کو اسی طرح سے ہم لے کر چلیں گے. سمع سمعو, سمعتا سمعتو, سمعتم سمعنا. اسی طرح سے عالمہ کا ٹیبل ہے, سیم, اس نے جانا, اور عاملہ اس نے عمل کیا, یہ بھی اسی طرح ہے. الحمدللہ الحمدللہ اب ہم نے اپنی پریکٹس سبق نمبر 11 تک کی مکمل کر لی ہے. سبق نمبر 1 سے سبق نمبر 11 تک ہم نے 131 الفاظ سیکھے ہیں جو قرآن میں 30,797 بار آئے ہیں. صرف 11 اسباق میں قرآن کے 31,000 کے قریب ہم الفاظ سیکھ چکے ہیں. سبحان اللہ. اور اب ہمیں 78,000 تک پہنچنا ہے, جو انشاءاللہ بہت جلدی ہوگا اگر ہم اس سفر کا حصہ بنے رہیں گے. آج ہماری دہرائی مکمل ہو گئی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. آمین. آپ اس دعا کے ساتھ مڈ کو اس کی بہترین تیاری کرتے رہیے. ٹھیک ہے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.